पढ़ी हैं, वो खुद तस्लीम करता है कि मैंने ब्रिटिश आर्मी के अफसर की हैसियत से फकीर एफी के मुजाहिदीन के खिलाफ वहां लड़ाइयां लड़ी। मुसलमान हैं, नाम आपका मोहम्मद खान है, काम क्या कर रहे हैं कि आप वजीरिस्तान में आज़ादी पसंद पश्तूनों के खून से होली खेल रहे हैं। यही बात जनाब स्पीकर शौकत, क्या नाम है शौकत का, सरदार शौकत हयात, सरदार शौकत हयात अपनी किताब में लिखता है, मुस्लिम लीग का बड़ा लीडर है। वो कहता है मैं वजीरिस्तान में अंग्रेजों के लिए लड़ता रहा हूं। जनाब स्पीकर, पश्तो में हम कहते हैं, तर्जुमा की जरूरत नहीं, पश्तून समझ जाएंगे। दा ज़मुश किस्मत है छिपवीनु की मंजल को यो दुश्मन चे वो ब्याबल वो ब्याबल वो। जनाब स्पीकर, ये हमारी किस्मत है। जनाब स्पीकर, मैं तर्जुमा ये है कि जनाब स्पीकर, हम गरीब पश्तूनों की किस्मत है कि हम खून दरियाई अबूर करते रहते हैं। एक दुश्मन से जब छुटकारा मिलता है दूसरा आ जाता है, ये हमारी किस्मत है। जनाब स्पीकर, क्या हो रहा है वजीरिस्तान में? क्यों हमारी दफ्तर खारजा झूठ बोलती है? क्यों ISI सच नहीं कहती? जनाब स्पीकर, वजीरिस्तान में हैं हजारों लोग, आपने लाए हैं, आपने बुलाया है। किसी वजीर को ये मेंबर है, वो मेंबर है, कुरान दे दो, उसको ये पता नहीं है कि चचनिया इस तरफ है या चचनिया इस तरफ है। जनाब स्पीकर, आप खुद पॉलिटिकल एजेंट्स ने, आपके जासूसी इदारों ने अरब अजम के तमाम लोगों को, वजीरिस्तान के लोगों के हवाले किया कि यार ये लोग थोड़ा बोरा से बाके आए हैं, जनाब इनको मेहमान रखिए। अभी उन्होंने मेहमान रखा हुआ है, आप उनसे कहते हैं कि हमारे हवाले भी ना करो, अमेरिकन हमें मजबूर कर रहा है, भागे फिरते रहो और खुद अपनी गोलियां चलो। ऐसा नहीं होगा जनाब स्पीकर, ऐसा नहीं होगा। आपने तमाम दुनिया के एक अंदाजे के मुताबिक जनाब स्पीकर अपने अफगानिस्तान में 40,000 मुसल्लह अरब दाखिल किए। ये दुनिया कहती है और ये हम कहते हैं। बिन लादेन को हम नहीं जानते थे, बिन लादेन के लश्कर को हम नहीं जानते थे। आपने और अमेरिका ने, दोनों ने, अमेरिका ने भी आपने भी अफगानों से गद्दारी की। आपने उससे कहा कि आप लड़े सोवियत यूनियन के खिलाफ, वो लड़े। सोवियत यूनियन की जब फौजें गई तो क्या हक बनता था? हक ये बनता था कि यूरोप और अमेरिका के लोग मिलकर अफगानिस्तान की तश्कीलों में मदद करते, वहां नौमान करते, हफ्स गाना और अश्तगाना की 15 पार्टियां, उनको बुलाते, जमहूरी अफगानिस्तान बनाते। जनाब स्पीकर, यूरोप वाले अपने तुफंग लेके चल पड़े और हमने यहां से, विद ड्यू अपॉलजी टू मेरे दोस्तों इजाजुल हक, हमने यहां से काबुल में एक नई कॉलोनी की ख्वाब देखने शुरू किए। क्या जरूरत थी नवाज शरीफ और इजाजुल हक को खुली खिश्ती जाने की? वहां जाके सजदे करेंगे, उनको नई कॉलोनी बनी। पीपल पार्टी को वो ताना देते थे, तुमने ढाका खोया, हमने काबुल लिया, खाक लिया, तुम पाकिस्तान को दोगे। खाक लिया तुमने ढाका खोया, हमने काबुल लिया। जनाब स्पीकर, अपने पाले हुए दोस्तों को आपने वहां मुजद्दी को हुकूमत करने नहीं दी, आपने गुलबदीन को हुकूमत करने नहीं दी, आपने रब्बानी को हुकूमत करने नहीं दी, आपने गिलानी को हुकूमत करने नहीं दी। और फिर पीपल्स पार्टी का जियाला जनरल बाबर यहां से काफिला लेके चल पड़ा कि मैं तालिबान को बिठाना चाहता हूं। आपने बिछाए, आप उसमें इन्वॉल्व हैं। दुनिया ठीक कहती, दुनिया ठीक कहती है। आपने दुनिया जान के बदमाशों को पाला है, उनको सपोर्ट दी है, उनको पेट्रोनाइज कर रहे हैं। और उसके नतीजे में जनाब स्पीकर, हम किसी जर्नेल को, किसी इमरान खान को, किसी महमूद खान को, किसी लगारी साहब को ये इजाजत नहीं देंगे कि पाकिस्तान को हम दूसरे दहशत गर्दों की बीन चढ़ाएं। इट विल नॉट बी परमिटेड टू एनी पर्सन। ये हमारा मुल्क है, हमने लड़ाइयां लड़ी हैं, ठीक है। अब हमें तस्लीम करना चाहिए कि हम आइंदा ऐसा नहीं करेंगे। उसका तरीका क्या है जनाब स्पीकर? उसका तरीका ये नहीं है कि आप चाइना से तो आप झूठ बोल सकते हैं, ईरान से झूठ बोल सकते हैं, इंडिया तो हमारा यार है, हम वहां लगे रहते हैं। लेकिन खुदा को मानो जनाब स्पीकर, अमेरिका के साथ आप नहीं खेल सकते। आपने ओजड़ी कैंप में अमेरिका को धोखा देने के लिए एक पश्तून जर्नल को कहा कि इसको आग लगा दो। उसका नतीजा क्या हुआ? आखिरी कंक्लूजन ये हुआ कि इजाजुल हक और अख्तर अब्दुर्रहमान दोनों यतीम हो गए। ये उसकी सजा थी। जनाब स्पीकर, अमरीकियों के साथ हमने नहीं खेलना। हम अमरीकियों से साफ कहें, बिल्कुल इसमें हम के साथ हैं। हम जब बात करते हैं, एजेंसियों ने इखबार वालों में आदमी पाल रखे हैं। हम गए थे पिशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, यही बात कि भाई वजीरिस्तान के लोगों को, वजीरिस्तान के मसले का हल ये है जनाब स्पीकर। मैं जल्दी इसलिए बोल रहा हूं कि टाइम कम है। वजीरिस्तान के मसले का हल ये है कि या तो आप हिम्मत करें, वजीर लोगों को जिनके पास ये मेहमान अपने हवाले किए हैं उनको इजाजत दें
کہ وہ شرافت کے دائرے میں رہ کر امریکیوں سے خود مذاکرات کریں، ان غریبوں کی جان بھی بچے، یہ ہمارے علاقے سے بھی چلے جائیں، اور ہم پہ جو الزام ہے ٹیررزم کا یہ بھی ختم ہو، یا یہ کریں، یا پھر جناب اسپیکر ایسا کوئی ملک ڈھونڈیں۔ لیبیا یہ کام کر سکتا تھا لیکن اس پہ الزام لگایا ہے کہ اس نے مشرف کو مارنے کی کوشش کی۔ لیبیا یہ کام کر سکتا تھا، لیبیا کو درمیان میں ڈالیں، جو عرب ہیں، جو چچن ہیں، ہمارے وزیر جو ذوالخیل وزیر ہیں جو ہیں، میں بیٹھ کے ایک ایسا سلوشن نکالیں کہ یہ لوگ یہاں سے چلے بھی جائیں، ہم بدنام بھی نہ ہوں اور یہاں بربادی کا راستہ بند ہو۔ میں نے یہ بات کی، مشرق اخبار نے سرخی جمائی، ایک جنا کا اخبار نام ہے، اس نے سرخی جمائی کہ محمود نے کہا کہ سارے غیر ملکیوں کا امریکہ کے حوالے کر دو۔ میں اتنا بے ایمان نہیں ہوں جناب اسپیکر، میں تو گھر کی چینٹی امریکہ میں حوالے نہیں کروں گا، گھر کی چینٹی، آدمی تو چھوڑو، چینٹی بھی حوالے نہیں کروں گا امریکہ کے۔ میں وہ بے ایمان نہیں ہوں جناب اسپیکر، میں اس ملک سے محبت کرتا ہوں۔ اس ملک کو چلانے کا واحد راستہ یہ ہے، خدا کو مانو ٹریجری بینچز والوں، خدا کو مانو اختر الرحمن بھائی، اعجاز بھائی، مسلم لیگ، این ڈی پی، جو ساری پارٹیاں ہیں، اس کا علاج یہ ہے، بسم اللہ کریں، کچھ نہیں ہوگا۔ جنرل صاحب نے دو باتیں ٹھیک کی ہیں، ایک یہ کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا ہے کہ ہانیسٹی اینڈ ڈگنیٹی سر کرو اس ملک کو، یس یہ وعدہ ہم کریں گے۔ دوسرا یہ کہ پاکستان فرسٹ کے لیے ضروری ہے، کسی کو یہ بات اچھی لگے یا کسی کو یہ بری لگے، ہم سب سیاسی پارٹیوں کو بلا استثناء اکٹھے ہو کر قرآن کریم پہ ہاتھ رکھ کر یہ اعلان کرنا ہوگا کہ ہم اس ملک میں ملٹری اور سول بیوروکریسی کو سیاست میں حصہ نہیں دیں گے۔ دس از دا اونلی سولوشن، اس کے علاوہ کوئی علاج نہیں ہے۔ ہم فوجوں کے مخالف نہیں ہیں، خدا پاکستان کی فوج کو امریکہ کی فوج سے بھی بہترین بنا دے، خدا بہترین ہمیں طاقت دے۔ جناب اسپیکر، دنیا کی فوجوں نے جو راستہ اپنایا ہے، کیا امریکن فوجی یہ سوچ سکتا ہے کہ میں پارلیمنٹ توڑوں گا؟ کیا چین کا فوجی یہ کر سکتا ہے؟ کیا فرانس کا فوجی یہ خواب دے سکتا ہے؟ جب دنیا کی فوجیں یہ مانتی ہیں کہ ان کا پالیٹکس میں رول نہیں ہوگا، ہماری فوجیوں کو یہ تھک گون پینا ہوگا، یا پھر ہم نے ہمت کر کے بزور طاقت یا عوام ان کو یہ پلانا ہوگا۔ جب تک یہ ہم نہیں کریں گے پاکستان ڈوب جائے گا۔ پاکستان ڈوبنے کے قریب ہے جناب اسپیکر، اور ہم اس کے ڈوبنے کے حق میں نہیں ہیں جناب اسپیکر۔ ہم اس ملک کو چلانا چاہتے ہیں، اور اس ملک میں ہم آزاد شہریوں کی حیثیت سے رہنا چاہتے ہیں۔ پاکستان کے عقائد کیا ہیں؟ جنرل مشرف صاحب جو یہ جاننے کی کوشش کریں، پاکستان کے ایٹمی کی بات ہو رہی، جناب اسپیکر جلدی اسکپ اوور ایشوز کر رہا ہوں۔ میں نے آج تک جناب اسپیکر میں قدیر خان سے نہیں ملا ہوں، I didn't know him۔ لیکن کتنے افسوس کی بات ہے، ہمارے وزیر صاحب یہاں کھڑے ہوتے ہیں، وہ ہمارے ہیرو ہیں، اور جب ہم اخبار اٹھاتے ہیں تو آپ ہیرو پہ الزام لگاتے ہیں کہ انہیں بچی کی شادی میں اتنے کروڑ ڈالر خرچ کیے۔ شرم کرو، ایک دفعہ ہیرو بناؤ، پھر اس کو بولو اس نے بچی کی شادی میں ایک کار فلانے کو تحفے میں دی، ایک بنگلہ فلانے کو تحفے میں دیا۔ کیا کر رہے ہو؟ یہ ڈرامہ نہیں چلے گا۔ جو کچھ سمجھنے کی آپ کوشش کریں جناب چیئرمین صاحب، ہم سمجھنے کی کوشش کریں وہ کون سا کام ہے جو ہمارے ہمسائے میں نہیں ہوا۔ ہمارے ہمسائے میں ایٹم بم بنا ہے جناب اسپیکر، وہاں ہائیڈروجن بم بن رہے ہیں، وہاں نائٹروجن بم بنے گا، بیلسٹک میزائل بن رہے ہیں۔ کوئی مائی کلال ان سے پوچھے تو صحیح وجہ کیا ہے کہ ان کا ڈاکٹر قدیر تو ملک کا صدر بنے، اور آپ اپنے ڈاکٹر قدیر کو چور ڈکلیئر کر کے جی چوری کی ہم نے معاف کر دیا۔ کمال کرتے ہو، تیرا گھر چوری کی، تیرا گھوڑا چوری کیا تھا، تیرے گھر سے ٹی وی چوری کیا تھا۔ جناب اسپیکر، آپ نے بہت بڑا جرم کیا۔ اعتزاز بھائی ٹھیک کہہ رہے تھے، آپ نے دنیا کے سامنے ٹی وی پہ ان کو اس کی آواز میں دے دیا کہ یس ہم نے ایٹم کو بیچے ہیں، اور پھر گواہ کون ہے؟ لیبیا ہے۔ آج کی بار میں دیکھیں آپ نے 100 ملین یہاں ہم سے کہا گیا کہ ہم نے لیے ہیں۔ جناب اسپیکر، اس بحران کو فوجی ہوا کیا ہے؟ جناب اسپیکر، بعض باتیں ہمیں جرأت سے کرنی پڑیں گی، ورنہ جناب اسپیکر پاکستان کا باجا بچ جائے گا۔ جناب اسپیکر، خدا کے لیے جرأت یہ ہے جناب اسپیکر، اس ملک میں 25 سال سے 30 سال سے انٹیلیجنس ایجنسیز، ملٹری اسپانسرڈ ایکسٹرنل اینڈ انٹرنل